अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा चैनल जहां हम पाकिस्तानी ड्रामों की कहानियां और अपडेट शेयर करते हैं। सबसे पहले कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आप किस शहर से ताल्लुक़ रखते हैं और आप मेरी ये वीडियो पाकिस्तान की किस शहर से देख रहे हैं। अगर आपको ड्रामों की कहानियां पसंद हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक नए और दिलचस्प ड्रामे के बारे में जिसका नाम है नामुकम्मल इश्क। ये कहानी मोहब्बत, जुदाई और किस्मत के खेल के गिर्द घूमती है। इस ड्रामे में हमें दो मशहूर अदाकार नजर आएंगे, अली अंसारी और लाइबा खान। दोनों अपनी बेहतरीन अदाकारी के लिए जाने जाते हैं। कहानी एक सादा सी लड़की से शुरू होती है जो जिंदगी में बड़े ख्वाब रखती है। वो हमेशा सच्चाई और मोहब्बत पर यकीन रखती है। उसकी ज़िंदगी में एक ऐसा शख्स आता है जो उसकी दुनिया बदल देता है। यही शख्स उसकी मोहब्बत भी बनता है और उसकी सबसे बड़ी आजमाइश भी। अली अंसारी इस ड्रामे में एक संजीदा नौजवान का किरदार अदा कर रहे हैं। वो बज़ाहिर मजबूत और कामयाब दिखाई देता है, लेकिन उसके दिल में बहुत से राज छुपे हुए हैं। वो अपनी ज़िंदगी के मसाइल किसी को नहीं बताता और हमेशा खामोश रहना पसंद करता है। इसी खामोशी के पीछे उसकी असल कहानी छुपी होती है जो आहिस्ता आहिस्ता सामने आती है। लाइबा खान एक मासूम और नरम दिल लड़की के किरदार में नजर आएंगी। वो दूसरों की खुशी को अपनी खुशी समझती है। उसकी सादगी हर किसी को मुतासिर करती है, लेकिन किस्मत उसके साथ एक अजीब खेल खेलती है। उसकी ज़िंदगी में मोहब्बत आती है, मगर इस मोहब्बत का अंजाम आसान नहीं होता। यही चीज़ कहानी को दिलचस्प बनाती है। दोनों की पहली मुलाकात एक इत्तेफाकिया लम्हे में होती है जहां वो एक दूसरे को बिल्कुल नहीं जानते, लेकिन किस्मत बार बार उन्हें एक दूसरे के सामने ले आती है। पहले ये मुलाकातें आम लगती हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता दोस्ती में बदल जाती हैं और फिर यही दोस्ती मोहब्बत बन जाती है। नाजरीन को यहाँ से कहानी दिलचस्प लगने लगती है। जब मोहब्बत का एहसास होता है तो दोनों को लगता है कि ज़िंदगी मुकम्मल हो गई है। वो मुस्तकबिल के ख्वाब देखने लगते हैं और एक खूबसूरत ज़िंदगी का तसव्वुर करते हैं, लेकिन किस्मत को शायद कुछ और मंजूर होता है, क्योंकि कहानी में एक बड़ा मोड़ आने वाला होता है जो सब कुछ बदल देता है। दोनों के ख़ानदान इस रिश्ते को कबूल नहीं करते। उन्हें लगता है कि ये फ़ैसला गलत है। इसी वजह से मुश्किलात शुरू हो जाती हैं। घर के माहौल में तनाव बढ़ जाता है और दोनों को अपने फ़ैसले पर शक होने लगता है। यही वो लम्हा होता है जहां मोहब्बत का असल इम्तिहान शुरू होता है। अली अंसारी का किरदार एक मुश्किल फ़ैसला करता है। वो अपनी मोहब्बत को बचाने के लिए कुर्बानी देने को तैयार हो जाता है, लेकिन इस फ़ैसले के नताइज बहुत सख्त होते हैं। लाइबा खान इस सूरत हाल को समझ नहीं पाती और उसे लगता है कि उसे धोखा दिया गया है। ये गलतफहमी दोनों को दूर कर देती है। कहानी में दर्द और जज्बात बढ़ जाते हैं। वक्त गुजरता जाता है, मगर दोनों के दिल में एक दूसरे की याद बाकी रहती है। वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन माजी उन्हें बार बार याद आता है। इसी दौरान कुछ ऐसे राज सामने आते हैं जो कहानी का रुख बदल देते हैं और सच आहिस्ता आहिस्ता ज़ाहिर होने लगता है। कुछ अरसे बाद दोनों की ज़िंदगी बदलने लगती है। वो अपनी अपनी मसरूफियात में खुद को मशगूल करने लगते हैं, लेकिन दिल के अंदर छुपी मोहब्बत ख़त्म नहीं होती। कभी कभार पुरानी यादें उन्हें परेशान कर देती हैं। उन्हें लगता है कि शायद वो एक दूसरे को भूल नहीं सकते। यही एहसास उन्हें बार बार माजी की तरफ ले जाता है और कहानी दोबारा एक नया मोड़ लेती है। इसी दौरान किस्मत उन्हें दोबारा एक जगह मिला देती है। ये मुलाकात अचानक होती है। दोनों एक दूसरे को देखकर हैरान रह जाते हैं। काफ़ी अरसे बाद आमने सामने आने का एहसास अजीब होता है। दिल में बहुत सी बातें होती हैं, लेकिन अल्फाज नहीं मिलते। ये लम्हा बहुत जज्बाती बन जाता है। लाइबा खान का किरदार अब पहले से ज़्यादा मजबूत हो चुका होता है। वो ज़िंदगी की मुश्किलात से बहुत कुछ सीख चुकी होती है। उसकी सोच और शख्सियत में भी तब्दीली आ चुकी होती है। वो अब अपने फ़ैसले खुद करना चाहती है, मगर माजी का दर्द अभी तक बाकी होता है। इसीलिए वो दोबारा इस रिश्ते पर एतमाद नहीं कर पाती। ये कश्मकश कहानी को दिलचस्प बना देती है। दूसरी तरफ अली अंसारी भी बदल चुके होते हैं। उन्हें अपनी गलतियों का एहसास हो चुका होता है। वो चाहते हैं कि सब कुछ दोबारा ठीक हो जाए, मगर उन्हें मालूम है कि ये आसान नहीं होगा।
وہ لائبہ کا اعتماد واپس حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اسی کوشش میں وہ کئی مشکلات کا سامنا کرتے ہیں۔ یہی کوشش کہانی کا اہم حصہ بن جاتی ہے۔ کہانی میں ایک اور اہم کردار داخل ہوتا ہے جو دونوں کی زندگی کو مزید پیچیدہ بنا دیتا ہے۔ یہ کردار ان کے درمیان فاصلے بڑھانے کی کوشش کرتا ہے۔ غلط فہمیاں دوبارہ پیدا ہونے لگتی ہیں اور حالات پہلے سے زیادہ مشکل ہو جاتے ہیں۔ ناظرین سوچنے لگتے ہیں کہ اب کیا ہوگا۔ یہی سسپنس ڈرامے کو دلچسپ بناتا ہے۔ وقت کے ساتھ کچھ سچائیاں سامنے آتی ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ ماضی میں کیا ہوا تھا۔ بہت سی غلط فہمیاں دور ہونے لگتی ہیں اور دونوں کو اصل حقیقت کا پتہ چلتا ہے۔ یہ سچ سن کر دونوں حیران رہ جاتے ہیں کیونکہ حقیقت وہ نہیں ہوتی جو وہ سمجھ رہے تھے۔ یہ لمحہ کہانی کا اہم موڑ بن جاتا ہے۔ اب دونوں کو احساس ہوتا ہے کہ انہوں نے جلدی فیصلہ کیا تھا۔ اگر وہ اس وقت ایک دوسرے پر اعتماد کرتے تو شاید حالات مختلف ہوتے، لیکن اب وقت گزر چکا ہے، اس لیے وہ سوچتے ہیں کہ کیا سب کچھ دوبارہ شروع ہو سکتا ہے؟ یہ سوال ان کے دلوں میں بار بار آتا ہے اور یہی کہانی کا اصل موضوع بن جاتا ہے۔ دونوں خاندان بھی اب نرم رویہ اختیار کرنے لگتے ہیں۔ انہیں بھی اپنی غلطیوں کا احساس ہونے لگتا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ سب کچھ دوبارہ ٹھیک ہو جائے اور دونوں کی زندگی خوشیوں سے بھر جائے، مگر فیصلہ ابھی بھی دونوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے کیونکہ اصل رشتہ انہی کا ہے۔ یہی لمحہ کہانی کو جذباتی بنا دیتا ہے۔ لائبہ خان کے دل میں اب بھی محبت باقی ہوتی ہے، مگر وہ ڈر جاتی ہے کہ کہیں دوبارہ دل نہ ٹوٹ جائے، اسی لیے وہ جلدی فیصلہ نہیں کرنا چاہتی۔ علی انصاری صبر سے اس کا انتظار کرتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ اس بار سب کچھ سچائی پر مبنی ہو اور کوئی راز باقی نہ رہے۔ یہی چیز ان کے رشتے کو مضبوط بناتی ہے۔ آخر کار ایک دن دونوں کھل کر بات کرتے ہیں۔ وہ اپنے دل کی ساری باتیں ایک دوسرے کو بتاتے ہیں، ماضی کی غلطیوں کو قبول کرتے ہیں اور ایک دوسرے سے معافی مانگتے ہیں۔ یہ لمحہ بہت جذباتی ہوتا ہے اور ناظرین کے دل کو چھو لیتا ہے۔ یہاں سے کہانی ایک مثبت رخ اختیار کرتی ہے۔ اب دونوں فیصلہ کرتے ہیں کہ ماضی کو بھلا دیں گے اور ایک نئی زندگی شروع کریں گے۔ وہ ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا وعدہ کرتے ہیں اور مشکلات کا مل کر سامنا کرنے کا عزم کرتے ہیں۔ یہ فیصلہ ان کی زندگی بدل دیتا ہے اور انہیں ایک نئی امید دیتا ہے۔ ناظرین بھی اس لمحے پر خوش ہو جاتے ہیں۔ ڈرامہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ محبت میں صبر اور اعتماد بہت ضروری ہے۔ اگر رشتوں میں سچائی نہ ہو تو غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں اور وہ رشتوں کو کمزور کر دیتی ہیں۔ اسی لیے ہمیشہ سچ بولنا ضروری ہے۔ یہی ڈرامے کا اہم پیغام ہے۔ ناظرین اس کہانی سے بہت کچھ سیکھتے ہیں، خاص طور پر یہ کہ جلدی فیصلے نہیں کرنے چاہیے کیونکہ بعض اوقات حقیقت مختلف ہوتی ہے اور وقت کے ساتھ سچ سامنے آ جاتا ہے۔ یہی سبق اس ڈرامے کی اصل خوبصورتی ہے جو اسے دوسروں سے مختلف بناتا ہے، اسی لیے لوگ اسے پسند کرتے ہیں۔ علی انصاری اور لائبہ خان کی جوڑی بھی ناظرین کو بہت پسند آتی ہے۔ دونوں کی کیمسٹری اسکرین پر زبردست نظر آتی ہے اور ان کی اداکاری کہانی کو مزید مضبوط بناتی ہے۔ اسی وجہ سے یہ ڈرامہ مقبول ہو جاتا ہے اور لوگ ہر قسط کا انتظار کرتے ہیں۔ یہی چیز اس کی کامیابی کی وجہ بنتی ہے۔ جیسے جیسے کہانی اختتام کے قریب پہنچتی ہے، جذبات اور بھی گہرے ہو جاتے ہیں۔ ناظرین کو لگتا ہے کہ انہوں نے ایک خوبصورت سفر دیکھا ہے جہاں محبت، جدائی اور دوبارہ ملاپ سب شامل ہیں۔ یہی چیز ڈرامے کو یادگار بنا دیتی ہے اور لوگ اسے دیر تک یاد رکھتے ہیں۔ کہانی دل کو چھو لینے والی بن جاتی ہے۔ اختتام میں دونوں اپنی نئی زندگی شروع کرتے ہیں۔ وہ ماضی کی تلخیوں کو بھلا دیتے ہیں اور خوشیوں کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ ان کا رشتہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے کیونکہ اب اس میں اعتماد شامل ہوتا ہے۔ یہی چیز ان کی زندگی کو خوبصورت بناتی ہے۔ ناظرین اس انجام سے خوش ہو جاتے ہیں۔ ڈرامہ نامکمل عشق دراصل یہ بتاتا ہے کہ ہر محبت کا سفر آسان نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی مشکلات ہی رشتوں کو مضبوط بناتی ہیں اور وقت کے ساتھ انسان بہت کچھ سیکھ لیتا ہے۔ یہی چیز زندگی کو سمجھنے میں مدد دیتی ہے اور یہی اس کہانی کا اصل پیغام ہے جو دل کو متاثر کرتا ہے۔ اگر آپ کو بھی ایسی محبت کی کہانیاں پسند ہیں تو یہ ڈرامہ یقیناً آپ کو پسند آئے گا۔ اس میں جذبات بھی ہیں، سسپنس بھی ہے اور ایک خوبصورت پیغام بھی۔ اسی لیے یہ کہانی دلوں کو چھو لیتی ہے اور ناظرین کو اپنے ساتھ جوڑے رکھتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ڈرامہ نامکمل عشق کی کہانی۔ امید ہے آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کس شہر سے ہیں اور آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگا۔
ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔